نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين۔ आज हम सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 78 को देख रहे हैं। इसके अंदर जिक्र है उम्मी का। तो पहले इसको अरबी लुगत में अरबी के जो मानी है ना, उसके अंदर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहूँगी। पहले हम थोड़ा सा लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। वमिनहुम उम्मियूना ला यालमूनल किताबा इल्ला अमानिया व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून। और उनमें से कुछ अनपढ़ भी हैं जो किताब का इल्म ही नहीं रखते, सिवाय अमानिया चंद आरज़ुओं के, और उसके सिवा कुछ नहीं वो गुमा करते। देखिए, मिनहुम, इनमें जो अहले किताब में से हैं उनका जिक्र हो रहा है। मिनहुम, उनमें से जो अहले किताब हैं। उम्मीयूना, अनपढ़ लोग भी हैं जो इल्म वालों में शामिल हैं। देखिए, उम्मी कहते हैं अनपढ़ को, लेकिन वो शामिल कैसे हैं इल्म वालों के अंदर? सिंपल सी बात है कि जैसे आज के दौर में भी डिग्रियां सबके पास है, लेकिन नॉलेज कम लोगों के पास है। नॉलेज मतलब कि उसका फहम, इदराक, और अमल तो खैर से बहुत ही 0% लोगों में मौजूद है। तो लिहाजा कुरान इस चीज़ को बड़ी खूबसूरती से बयान कर रहा है। ला यालमूनल किताबा इल्ला अमानिया, वो किताब का इल्म नहीं रखते, ना उस पर अमल करते हैं, ना इसके पैगाम को पहुंचाते हैं। क्या करते हैं? तिलावत के सिवा उनका किताब से कोई ताल्लुक नहीं। उनके पास अपने से पहले लोगों की भी खबर नहीं है। व इनहुम इल्ला यज़ुन्नून, और इसके सिवा कुछ नहीं, कि मतलब वो उनकी तिलावत करते हैं और उसके अलावा वो इसके बारे में इतना ज़्यादा नहीं जानते, वो गुमा करते हैं। यानी उनके पास जो ख्वाहिशात हैं, जो आरजुएं हैं, अहले इल्म की तकलीद के सिवा कुछ भी नहीं। कुरान मजीद में इनकी आरजुओं का हवाला दिया गया है, जैसे कि इसी सूरतुल बकरा के अंदर ही आगे से आयत है 80। देखिए 80, आयत नंबर 80 के आगे बिल्कुल 10 आयत के बाद यहाँ पे अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं? क़ालू लन तमस्सना अन्नार इल्ला अय्यामम मादूदा। और उन्होंने कहा, जहन्नम की आग हमें हरगिज नहीं छुएगी मगर गिने हुए चंद दिन। ये सूरह बकरा की ही आगे से आयत में आ रहा है। ये यहूद का गुमान था, अपनी तरफ से उनकी ये ख्वाहिशें थी, ये अमानिया थी उनकी। वकालू लन यदखुलल जन्नह इल्ला मन काना हुदा और नसारा तिलका अमानियुहुम। फिर आगे से अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि उन्होंने कहा कि कोई शख्स जन्नत में हरगिज दाखिल नहीं होगा। अब वो ये उनका अपना ही गुमान ना, कि इस आयत का जो तर्जुमा आपके साथ शेयर कर रही हूँ, कि ये यहूद का अपना ही गुमान था ना, कि जन्नत में कोई शख्स दूसरा दाखिल नहीं होगा। सिर्फ कौन दाखिल होगा? जो यहूदी होगा, हुदा और नसारा तिल का अमानिया, यहूदी होगा या वो ईसाई होगा, ये उनकी तमन्नाएं हैं। ये आयत नंबर 111 सूरह बकरा के अंदर ही आगे से हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो ये मकसद, ये बातें बताने का क्या है? अल्लाह ताला इन्हीं लोगों की जो खुश फहमी है, जो उनकी अपनी ज़ात की अपने अंदर ही मन गढ़ंत बातें उन्होंने बनाई हुई हैं, उसको अल्लाह ताला इसको खोल के बयान कर रहे हैं कि ये उनके अंदर नॉलेज ही नहीं है कि हमने क्या करना। उनका क्या ताल्लुक है? सिर्फ कुरान की तिलावत कर लेना, तर्जमा पढ़ लेना, सुबह उठ के इसको चूमना, चाटना और सामने रख लेना। इसके अलावा कुरान से कोई ख़ास रग़बत नहीं है कि अल्लाह ताला क्या कह क्या रहे हैं, उसके अंदर मैसेज क्या है। हर बंदे के लिए वो उसके अंदर मैसेज मौजूद है, लेकिन कोई उसको खोलता नहीं है। हाँ, खोलता ज़रूर है। तिलावत करनी है, तजवीद करनी है, तफसीर करनी है, और बस जो अमल वाला हिस्सा है वो सिरे से गायब। उसकी दफ़ा हम अपने लिए मन गढ़ंत बातें बना लेते हैं, क्योंकि हमने अपनी ख्वाहिशों को खुदा बनाया हुआ है, और कुरान के जो अल्फाज हैं या अल्लाह का जो हुक्म है उसको
सेकंड ऑप्शन दी हुई। अस्तगफिरुल्लाह, ये हम हमारे, ये यहूद की बात नहीं, तो हमारे हर घर में मौजूद है ये बात। अल्लाह हमें हदायत नसीब अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो इसी तरह से फिर दोबारा आगे भी सूरतुल माइदा में भी इसका जिक्र है, इसी टॉपिक के हवाले से मेरा मतलब सूरत निसा में भी इसका जिक्र है। मतलब ये बार बार अल्लाह ताला अलग अलग मौक़ों पे इसको बयान कर रहे हैं। फिलहाल तो हम सूरत बकरा की इस आयत के हवाले से जान रहे हैं, लेकिन आगे से मैं इसलिए जिक्र कर रही हूँ कि जैसे कि अभी मैंने जिक्र किया सूरतुल माइदा आयत नंबर 18 में क्या है, यहूदियों और ईसाइयों ने कहा हम अल्लाह के बेटे हैं और हम अल्लाह के सबसे महबूब हैं। ये आपने बार बार पढ़ा होगा या सुना होगा कम से कम। तो अल्लाह ताला फिर यही आगे से सूरत निसा में कह रहे हैं कि ये उनकी ज़ाती तमन्नाएं हैं। उन्होंने अपनी तरफ से अपनी किताबों से ये उनको नतीजा निकाल लिया है कि हमारी इन ख्वाहिशों की वजह से हम बख्शे जाएंगे, और हम यहूदी हैं, हम नसरानी हैं, हम नसारा हैं, तो हम तो बहुत ही अल्लाह ताला की प्यारी, वो बल्कि खुद अपने आप को फरिश्ते तो नहीं परियां कहा करते थे। इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता जैसे ही कुरान के हवाले से हम जानेंगे तो इनकी एक एक बात वाज़िया हो गई। अब थोड़ा सा इसको इस रवैये से इसका सोच का अपनी एंगल थोड़ा चेंज करके भी देखें। वमिनहुम उम्मियूना, और उनमें बाज अनपढ़ हैं। जो ये अल्फाज यूज़ हो रहे हैं इन पे देखें। उम्मी का लफ्ज़ कुरान में जो इस्तिलाहन आया है वो मुशरिकीन अरब के लिए आता है। जो मुशरिकीन अरब थे ना, उनके लिए उम्मी लफ्ज़ आता है, इसलिए कि उनके अंदर पढ़ने लिखने का रिवाज था ही नहीं। वहाँ पे पढ़ने लिखने का रिवाज नहीं था। कोई आसमानी किताब भी उनके पास नहीं आई थी। किनके पास किसका जिक्र हो रहा है? मुशरिकीन अरब का जिक्र हो रहा है। लेकिन यहाँ जो यहूद के बारे में कहा जा रहा है, इसको तवज्जो दें। यहाँ पे अब जो यहूद के बारे में कहा जा रहा है कि इनसे भी एक तबका अनपढ़ लोगों पर मुश्तमिल है। जैसे आज मुसलमानों का मैंने पहले भी जिक्र किया, जैसे कि आज मुसलमानों का भी हाल अक्सर व बेशतर जाहिल है। इनमें से बाज अगरचे उन्होंने पीएचडी किया हुआ है, एमएससी की हैं, एसीसीए और पता नहीं वल्लाहु आलम क्या क्या डिग्रियां ली हुई हैं, लेकिन उन्हें कुरान की अलिफ बा ता ताउज तस्मिया नमाज कैसे अदा करनी है, क्या करना है, मतलब नो हाउ नहीं है। यकीन करें, उन्हें ये नहीं पता कि कुरान की अलिबाता क्या है, उन्हें नहीं आती। दीन के वो मुबादी तक से बिल्कुल नावाकिफ हैं। चुनाचे आज पढ़े लिखे जो मुसलमानों हैं वो भी उनकी इतनी ज़्यादा मतलब अक्सरियत है, बेहतरीन और बहुत ज़्यादा अक्सरियत है। ये मेडल्स, ये तमगे जो गलों में लटकाए हुए हैं, लेकिन इनको हम या इसी माशरे वाले ने एक और भी लक़ब दिया हुआ है कि पढ़े लिखे जाहिल। डिग्रियां हैं उनके पास जो पैसों से बाज़ औक़ात खरीदी होती हैं या चलें रटे लगा के खरीदी होती हैं। लेकिन जाहिल क्यों कहा जाता है इनको कि पढ़े लिखे जाहिल? क्योंकि जाहिल पर मुश्तमिल इसलिए हैं क्योंकि उन्हें कोई भी इल्म दीन का नहीं है। अब वो क्या करते हैं, जैसे जहाँ जिस चीज़ ख़ानदान में पैदा हुए होते हैं उन्हीं को फॉलो करते जाते हैं, उन्हीं की वो बातें मानते रहते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर कोई बरेलवी है तो वो अपने बरेलवी उलमा के पास जाएगा और उसी के ऊपर एतमाद करेगा। इसी तरह से कोई देवबंदी है तो वो देवबंदी उलमा के पास जाएगा और उसी पे एतमाद करेगा, उसी से मशवरे लेगा और उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढालेगा। इसी तरीके से कोई अहले हदीस है तो वो भी उलमा, अपने अहले हदीस उलमा के पास जाएगा, उन्हीं से मशवरे लेगा, उन्हीं से अपने सारे मामला डिस्कस करेगा। लेकिन कुरान को मज़े की बात है खुद नहीं पढ़ेगा ना, उन उलमा के पास जाके उनसे मशवरे लेगा। इसी तरीके से मैं सभी को कहूँगी, खाली ये नहीं मैंने इन 3-4 लफ्ज़ फ़िरक़ों का नाम लिया। अहले सुन्नत है वो भी यही करेंगे, अपने ही उलमा के पास जाएंगे। गोया के बाद मेरा कहने का मकसद ये है कि अब वो क्या करते हैं, जो अपने अपने उलमा के पास गए, तो अब आपके नज़दीक आप खुद भी एक लम्हे के लिए सोचें कि वो उम्मियों का सहारा लेते हैं, अपने उन पढ़े लिखे लोगों का सहारा लेते हैं जो उनके नज़दीक उनके ग्रोहों में आलिम है। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ला यालमूनल किताबा इल्ला अमानिया, वो किताब का इल्म
نہیں رکھتے سوائے صرف اور صرف کس کے؟ بے بنیاد آرزوؤں کے۔ ایسے لوگ کتاب سے تو واقف نہیں ہوتے، بس اپنی خواہشات، اپنی آرزوؤں پر انہوں نے تکیہ کیا ہوا ہے۔ ہر بات پہ وہ عالموں کے پاس جا کے کہیں گے میری یہ خواہش تھی، تو دیکھیں ذرا اس طرح سے کیا رزلٹ نکلتا ہے، اگر میں ایسے کر لوں تو ایسے کر لوں، بھلا دیکھے تو صحیح کیا میں ایسے کر لوں، بھلا دیکھے تو صحیح میں ایسے کر لوں۔ تو لہٰذا یہاں پہ یہی ذکر آ رہا ہے کہ ان خواہشات کا ذکر ہم آگے بھی جا کے پڑھیں گے، اسپیشلی یہاں پہ جو ہم نے جو ذکر کر رہے ہیں کہ ان خواہشات اور آرزوؤں پر وہ تکیہ کیے ہوئے اور ان کی خواہشات کا ذکر اور معاملات ہمارے آج کے دور میں بھی موجود ہیں۔ یہود کو بیسیکلی یہ زوم تھا ان کا، یہ بہت زیادہ ایک تھا کہ ہم تو اسرائیلی ہیں، ہم تو اللہ کے محبوب ہیں، ہم ان کے بیٹوں کی مانند ہیں، ہم ان کے چہیتے ہیں، اللہ کے، ہم اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہیں، ہماری تو شفاعت ہو ہی جائے گی، جس کا ذکر میں نے آیت نمبر 80 آگے ذکر کیا ہے، جا یہ ہم آگے سے اور پڑھیں گے ان کو، کیونکہ اب یہ یہودیوں کے گماہ کے بارے میں ہم مسلسل پڑھ رہے ہیں۔ تو ہماری تو جو شفاعت ہے وہ کنفرم ہے، ہمیں تو جہنم میں اگر داخل بھی کیا جائے گا تو بہت تھوڑے عرصے کے لیے، چند معدودات، تو یہ کیا ہے، پھر ہمیں نکال لیا جائے گا۔ تو یہ سب کیا ہے، یہ ان کے وحم میں یہ سب کیا ہے، اس کو قرآن فرما رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو فرما رہے ہیں، یہ ان کے امانی ہے، امانی، ٹھیک ہے، امانی مطلب ان کی خواہشیں جو سرے سے ہی بے بنیاد امانی ہے، اس کی امانی اس کی جمع ہے۔ یا آپ کی جو کہتے ہیں ہماری جو تھاٹس ہوتی ہے، اتنی زیادہ ہماری جو وشیز ہوتی ہیں، کاش ایسا ہو جائے، کاش ایسا ہوگا، کاش ایسا ہوگا، یا میں نے آج یہ نیکی کی ہے تو یہ ایسا ہوگا، میں تو جنت میں پکا، میں نے مطلب کہ، اور ہمیں بڑی تسلیاں بھی دی جاتی ہیں، تم نے کلمہ پڑھ لیا، تم تو پاک، تم تو صاف، تم تو بس سیدھا جنتی، جنتی ہیں الحمدللہ کلمہ پڑھنے کی وجہ سے، لیکن اپنے اعمال کا حساب کتاب کلیئر کیے بغیر جنت کا پاسپورٹ آپ کو نہیں دیا جائے گا، وہاں کی ٹکٹ نہیں دی جائے گی۔ آپ ایسا نہیں ہو سکتا آپ نے کلمہ پڑھا ہے اور آپ نماز نہ ادا کریں تو آپ کہیں کہ میں جنتی ہوں، اس کی پہلے سزا ملے گی، اس کے بعد آپ کو جنت میں بھیجا جائے گا۔ ورنہ تو وہ والی بات ہے کہ اگر کسی نے کوئی 100 قتل کیے ہوں، اگر وہ صرف کہے کہ میں نے تو کلمہ پڑھا تھا تو وہ جنت میں چلا جائے گا۔ ہر ایک چیز کا نالج ہونا ضروری ہے۔ یہ پھر وہی بات آ گئی، یہ کیا ہے، امانیہ، ہماری ذاتی اپنی خواہشیں جو ٹوٹلی بے بنیاد ہیں۔ اللہ تعالیٰ ثانیہ فرمائے، اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے۔ یہ اپنی ان، لہٰذا یہود بھی کیا کرتے تھے، یہ اپنی ان بے بنیاد جو خواہشات اور جھوٹی آرزوؤں کے سہارے یہ جی رہے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کتاب کا علم ان کے پاس جب پہنچایا تو انہوں نے آنکھیں بند کر لیں اور کیا کیا، یہی مانا اور نہیں مانا، پیغمبروں کی بات نہیں مانی، جبکہ جو مشرکین عرب تھے ان کے پاس تو کوئی تورات، کوئی زبور، کوئی انجیل نہیں تھی آئی ہوئی، اس لیے انہوں نے بس اپنے ہی من گھڑت باتیں جو ہے نا، جو وہاں کے علماء تھے ان کے اوپر بھی لگا دی ہوئی تھی۔ اب آخر میں بھی یہی بات آ رہی ہے، وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، اور وہ کچھ نہیں کر رہے، مطلب کہ ان کے بارے میں، مطلب سوائے ان کے پاس محض وہم، گمان اور اپنے من گھڑت خیالات ہیں، اور کچھ بھی نہیں، یہ ان کی حقیقت ہے۔ تو یہاں پہ قرآن اس کو مزید کھول کے یہی بتا رہا ہے کہ یہاں پہ انہوں نے کیا کیا، اپنی زندگیوں کے اندر اپنے بغیر کتاب کو کھولے اپنے علماء سے مشورے لیے اور اپنی زندگیوں کو گزارنا شروع کر دیا۔ تو لہٰذا یہود محض آرزوؤں کے اوپر تو نہیں نا جنت میں داخل ہوں گے۔ انسان جب اپنی ذات، کائنات اور اپنے خالق کے بارے میں وہی کیے ہوئے علم کو جھٹلا دے، وہی مینس قرآن کو، تورات کو، زبور کو وہ جھٹلا دے اور اپنی مرضی کی باتوں کو وہ بنیاد بنا لے کہ یوں اپنی زندگی کو وہ بنیادوں وہموں پہ رکھ لیں، تو آپ بتائیں اس کا رزلٹ کیا ہوگا؟
اب آپ نے پڑھا ہی نہیں پورا سال، یا آپ نے کم از کم ایٹ لیسٹ اپنا رزلٹ آنے تک 3 ماہ بھی اپنی تعلیم کو توجہ نہیں دی، تو آپ بتائیں آپ کو ٹیچر کیا دے گا؟ آپ ایک کلاس کے اندر داخل تو ہو گئے ہیں، کلمہ تو پڑھ لیا، لیکن آپ نے کیا کیا؟ اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ امانیہ، اپنی خواہشیں، اپنے وہم، اپنے گما، نہیں نہیں ہم تو پاس ہیں، ہم تو امت محمد ہی ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو ان کے اوپر تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ تو سب کی شفاعت فرمانے والے، وہ تو رحمت العالمین بنا کر بھیجے گئے، لیکن آپ اپنا رزلٹ دیے ہوئے بغیر، اپنی ان پٹ دیے ہوئے بغیر کس طرح آپ داخل ہو سکتے ہیں؟ لہٰذا یہود والا کام ہم نے نہیں کرنا۔ یہ آیات جب ہمارے سامنے آتی ہیں اس لیے آتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ ہر دور کی قرآن ہے، یہ ایک دور کا نہیں ہے، یہ ہر دور کا قرآن ہے۔ اینڈ آف دا ٹائم پر جو مسلمان بچے پیدا ہوں گے اس کو پڑھیں گے، یہ اس تک کے لیے یہ پیغام ہے کہ اس سے سبق سیکھیں۔ کیا کہیں ہم بھی یہودیوں کی طرح، ان کے علماء کی طرح اپنی آنکھیں دبوچ کے اور اپنے وہموں میں، اپنے گمانوں میں اپنی زندگیوں کو خود ہی دیمک کی طرح تو نہیں کھا رہے، اور ہم سلولی اس سے فارغ ہوتے جا رہے ہیں؟ تو لہٰذا قرآن ہر ایک بات کو کھول کے بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بات ہمیشہ سچ ہے، حق ہے، برحق ہے۔ نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پر ہماری جانیں، ہماری زندگیاں، ہمارے بچے، ہم خود، ہمارے والدین سب قربان۔ لیکن یہ وہم ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کریں گے اور ہم پاس ہو جائیں گے، اپنا ان پٹ دیے ہوئے بغیر ہم نے یہود علماء کی طرح نہیں چلنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کریں، ان کی سنتوں پہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے احکامات کو مانیں، اپنی ترمیمیں نہ کریں، تو ہم کامیاب مسلمان اور آخرت میں انشاءاللہ جنت پکی ہوگی۔ ضرور اس کے بارے میں خود بھی سوچئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں فرمائے، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔